अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया भर से मैं आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। हिज़्बुल्लाह ने इसराइल पर रॉकेटों की बारिश कर दी। हमला फ़लस्तीनी शहरियों को निशाना बनाने का जवाब है, हिज़्बुल्लाह का रद्द-ए-अमल। वस्ती इसराइल में एक फ़लस्तीनी के हमले में 2 इसराइली हलाक, 2 जख्मी। हमलावर को इसराइली पुलिस ने गोली मार दी। पाकिस्तान के चित्राल में सैलाब से आम जिंदगी मुतासिर, 24 हलाक, 12 बच्चे भी शामिल। बांग्लादेश में फौज और एहतजाजियों में एक बार फिर झड़पें, 7 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। कम होंगे वक्फ बोर्ड के इख्तियारात, मोदी हुकूमत बड़ी तरामीम की तैयारी में। सोमवार को पार्लियामेंट में पेश हो सकता है वक्फ तरमीमी बिल। मोदी हुकूमत वक्फ बोर्ड की खुद मुख्तारी छीनना चाहती है और उसमें करना चाहती है मदाखलत। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी बीजेपी और आरएसएस पर हुए शदीद बरहम। वायनाड में लैंडस्लाइडिंग से तबाह मकानों में चोरी की वारदातें, अब तक 365 अमवात, 206 अभी भी लापता। केरला के सीएम ने कहा बहाली के लिए टाउनशिप बनाएंगे। और मध्य प्रदेश में बड़ा हादसा, मंदिर के अहाते में 50 साल पुरानी दीवार मुनहदिम, 9 बच्चों की दर्दनाक मौत। सुर्खियां आपने देखी। पेश है खबरों की तफसील। लुबनानी ईरान नवाज ग्रुप हिजबुल्लाह ने आज इतवार की सुबह शुमाली इसराइल पर दर्जनों रॉकेटों से हमला किया। हिजबुल्लाह का कहना है कि उसने यह हमला जनूबी लुबनान में शहरियों को निशाना बनाने के लिए जवाब में किया। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने दावा किया है कि उसने हिजबुल्लाह की तरफ से दागे ज्यादातर मिसाइलों को मार गिराया। ये वाकयात एक ऐसे वक्त रोनुमा हुए हैं जब दूसरी तरफ हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान सरहद पर कशीदगी में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। हिजबुल्लाह ने एक बयान में कहा है कि जुनूबी देहातों पर इसराइली फौज के हमलों, खासतौर पर कफर कीला और दीर सरयान के देहातों को निशाना बनाने और शहरियों के जख्मी होने के जवाब में उसने एक नए इलाके बैत अल हलील पर मिसाइलों से बमबारी की। ज़राए ने बताया है कि जुनूबी लुबनान से शुमाली इसराइल की तरफ तकरीबन 50 रॉकेट फायर किए गए। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने ऐलान किया है कि उसने लुबनान से दागे गए ज्यादातर मिसाइलों को रोक दिया। वस्ती इसराइल में एक फलस्तीनी हमलावर ने चाकू के वार से 2 अफराद को हलाक और 2 को जख्मी कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने उसे गोली मारकर शहीद कर दिया। चाकूजनी का यह वाकया तुल अबीब के बाहर वाक़े होलोन शहर में सुबह के औकात में पेश आया। इसराइल की एम्बुलेंस सर्विस का कहना है कि हमलावर ने एक गैस स्टेशन और एक पार्क के करीब लोगों पर चाकू से हमला किया। मेडिकल और पुलिस हुक्काम ने बताया कि 2 बुजुर्ग शहरी, एक मर्द और एक खातून हलाक हो गए और 2 दीगर जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर अस्पताल ले जाया गया। फलस्तीन की वजारत सेहत के मुताबिक इतवार की अलग सुबह वस्ती गाजा में बेघर अफराद के खेमे कैंप में इसराइली फिजाई हमलों में 4 फलस्तीनी शहीद और दर्जनों जख्मी हो गए। इस हमले के बाद कई खेमों में आग लग गई, जिसे फलस्तीनियों ने बुझाने की कोशिश भी की। वजारत सेहत ने मजीद कहा है कि खेमा कैंप में दीर अल बला में अल अक्सा अस्पताल के इर्द गिर्द ये वाक़ है, जहां लाखों फलस्तीनी पनाह लिए हुए हैं। गाजा के महकमा सेहत के मुताबिक गाजा में इसराइली फौज की कार्रवाइयों में कम से कम 39,550 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इतवार को पाकिस्तान के जिले चित्राल के वादी शीशी कोहा में सैलाबी पानी दाखिल हो गया, जिससे एक पुल तबाह हो गया और रास्ते में तबाही मच गई। सैलाब ने वादी शीशी कोह को दूसरे इलाकों से मिलाने वाली वाहिद सड़क मुकम्मल तौर पर पानी में डूब गई, जिससे जमीन का राबता मुनक़ता हो गया। रहायशियों को राहत की अशद जरूरत है। हालिया सैलाब ने फसलों को भी बहा दिया है। आबपाशी की नहरों, पाइपलाइनों और बिजली घरों को भी नुकसान पहुंचा। खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता 5 रोज से जारी बारिशों और सैलाब से जाँ बहक होने वाले 2 दर्जन अफराद में 12 बच्चे भी शामिल हैं।
خبر تھائی لینڈ سے ہے۔ تھائی لینڈ کے کسانوں نے چاول کی کاشت کے موسم کے آغاز کا اعلان کرتے ہوئے اتوار کو بیلوں کی دوڑ کا اہتمام کیا۔ بینکاک سے تقریباً 80 کلومیٹر جنوب مشرق میں واقع جونبری صوبے کے ناپاسب ڈسٹرکٹ میں 50 سے زائد بیلوں نے 200 میٹر کیچڑ والے ٹریک پر مقابلہ کیا۔ مقابلے کے دوران بیلوں کے علاوہ بھینسیں بھی ریس میں حصہ لے رہی تھیں۔ بنگلہ دیش میں اتوار کو جھڑپوں میں کم از کم 7 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ پولیس نے وزیر اعظم شیخ حسینہ کے استعفے کا مطالبہ کرنے والے ہزاروں مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا اور دستی بم پھینکے۔ ان واقعات کے بعد حکومت نے انٹرنیٹ خدمات کو بند کر دیا۔ عینی شاہدین نے بتایا ہے کہ وسطی ضلع منسی گنج میں مظاہرین، پولیس اور حکمراں جماعت کے کارکنوں کے درمیان تصادم کے دوران 2 تعمیراتی مزدوروں کی موت ہو گئی اور 30 زخمی ہو گئے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ شمال مشرقی ضلع بیبنا میں مظاہرین اور حسینہ واجد کے حکمراں جماعت عوامی لیگ کے کارکنوں کے درمیان جھڑپ کے دوران کم از کم 3 افراد ہلاک اور 50 زخمی ہو گئے۔ اسپتال کے حکام نے بتایا ہے کہ شمالی ضلع بوگورا میں تشدد کے واقعات میں مزید 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ چین کے سرکاری نشریاتی ادارے چائنا سینٹرل ٹیلی ویژن CCTV نے اتوار کو خبر دی کہ جنوبی چین کے صوبے سنچوان کے ایک شہر سے لوگوں کو نقل مکانی ان کی جا رہی ہے، جبکہ صوبہ ہنان کے کچھ رہائشیوں کو سیلاب اور مٹی کے تودے گرنے کے بعد پانی کی قلت کا سامنا ہے۔ اتوار کو نشر ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پہاڑوں میں واقع کنگڈنگ شہر قدرتی آفات سے متاثر ہوا ہے اور سیلاب کا پانی تیزی سے بہہ رہا ہے اور رہائشی علاقوں میں ملبہ پھیل رہا ہے۔ CCTV کے مطابق صوبہ ہنان میں زنگزنگ شہر کے رہائشیوں کو پانی کی قلت کا سامنا ہے کیونکہ مقامی حکومت پانی کی حفاظت کے مسائل سے نمٹنے کے لیے ابھی بھی کام کر رہی ہے۔ اسپین میں شدید گرمی کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا ہے، جس کے بعد دارالحکومت میڈرڈ سمیت کئی علاقوں میں ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ اسپین کے محکمہ موسمیات نے اورنج الرٹ جاری کر دیا ہے۔ روس نے کہا ہے کہ اس کی فوج نے یوکرین کے فوجی ٹھکانوں پر کئی حملے کیے اور یوکرین کے 140 ڈرون مار گرائے، جبکہ یوکرین نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے روسی ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم پر حملہ کیا اور ایک روسی آبدوز کو غرق کر دیا۔ ہفتے کے روز جاری ہونے والی ایک روزانہ کی رپورٹ میں روسی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ گزشتہ روز روسی فوج کے گروپوں نے یوکرین کے فوجی اہلکاروں، یوکرین کے ٹینکوں، انفینٹری لڑاکا گاڑیوں اور دیگر فوجی ساز و سامان اور تنصیبات پر کامیاب حملے کیے۔ شمالی آئرلینڈ کے جنوبی بیلفاسٹ کے ایک کیفے میں دن بھر کے فسادات کے بعد آگ لگا دی گئی۔ شمالی آئرلینڈ کی پولیس سروس کے مطابق آگ جان بوجھ کر لگائی گئی تھی۔ بیلفاسٹ میں یہ مظاہرے ایسے وقت میں ہو رہے ہیں جب شمالی مغربی انگلینڈ میں 3 نوجوان لڑکیوں کے قتل کے بعد برطانیہ بھر میں امیگریشن مخالف فسادات کا سلسلہ شروع ہوا۔ سوشل میڈیا پر پھیلائی جانے والی غلط معلومات میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ مشتبہ شخص ایک بنیاد پرست مسلمان مہاجر تھا، جس کی وجہ سے ابتدائی مظاہرے شروع ہوئے۔ یہ ایک جھوٹ تھا جسے پھیلایا گیا۔ نریندر مودی کی قیادت والی NDA حکومت وقف ایکٹ میں ترمیم کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے، جس سے وقف بورڈ کے اختیارات محدود ہو جائیں گے۔ جمعہ کو کابینہ نے ایکٹ میں کل 40 ترامیم کی منظوری دی ہے۔ اطلاع کے مطابق ان ترامیم کا مقصد وقف بورڈ کے کسی بھی جائیداد کو وقف جائیداد کے طور پر نامزد کرنے کے حق کو محدود کرنا ہے۔ رپورٹ کی مانیں تو مجوزہ ترامیم کے مطابق وقف بورڈ کے ذریعے جائیدادوں پر کیے گئے دعووں کی لازمی طور پر تصدیق کی جائے گی۔ اسی طرح وقف بورڈ کی جائیدادوں کے لیے لازمی تصدیق کی تجویز دی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اشارہ دیا گیا ہے کہ وقف ایکٹ میں ترمیم کا بل سوموار کو پارلیمنٹ میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ وقف بورڈ کے پاس 8.7 لاکھ سے زیادہ جائیدادیں ہیں، جن کی کل 9.4 لاکھ ایکڑ اراضی ہے۔ 2013 میں UPA حکومت نے بنیادی قانون میں ترامیم کی اور وقف بورڈ کو مزید اختیارات دیے تھے۔ وقف ایکٹ 1995 ایک وقف کے ذریعے اوقاف کو منظم کرنے کے لیے نامزد کیا گیا تھا۔ 2013 میں UPA حکومت نے اصل وقف ایکٹ 1995 میں ترامیم کے ذریعے ان بورڈز کے اختیار کو مضبوط کیا تھا۔ یہ ایکٹ اوقاف کو ریگولیٹ کرنے کے لیے قائم کیا گیا تھا،
کسی شخص کی طرف سے عطیہ کردہ اور وقف کے طور پر نامزد کیے گئے مقاصد کے لیے جو مسلم قانون کے مقدس مذہبی یا خیراتی جائیداد کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے۔ مجوزہ ترامیم کا مقصد مرکزی وقف کونسل اور ریاستی بورڈ میں خواتین کی نمائندگی کو یقینی بناتے ہوئے شمولیت کو بڑھانا ہے۔ مرکزی حکومت وقف بورڈ ترمیمی بل پارلیمنٹ میں لانے کی تیاری کر رہی ہے۔ اس دوران صدر مجلس و رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اتوار کو میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ مودی حکومت وقف بورڈ کی خود مختاری چھیننا چاہتی ہے اور اس میں مداخلت کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سب سے پہلے جب پارلیمنٹ کا اجلاس چل رہا ہے تو مرکزی حکومت پارلیمانی بالادستی اور مراعات کے خلاف کام کر رہی ہے اور میڈیا کو آگاہ کر رہی ہے اور پارلیمنٹ کو اطلاع نہیں دے رہی۔ میں کہہ سکتا ہوں کہ اس مجوزہ ترمیم کے بارے میں میڈیا میں جو کچھ بھی لکھا گیا ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ مودی حکومت وقف بورڈ کی خود مختاری چھیننا چاہتی ہے اور اس میں مداخلت کرنا چاہتی ہے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ یہ خود مذہبی آزادی کے خلاف بھی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بی جے پی شروع سے ہی ان بورڈز اور وقف املاک کے خلاف رہی ہے اور ان کا ہندوتوا ایجنڈا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب اگر آپ وقف بورڈ کے قیام اور ڈھانچے میں ترمیم کریں گے تو انتظامی انتشار پیدا ہوگا، وقف بورڈ کی خود مختاری ختم ہو جائے گی اور اگر وقف بورڈ پر حکومت کا کنٹرول بڑھتا ہے تو وقف کی آزادی متاثر ہوگی۔ میڈیا رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ اگر کوئی متنازع جائیداد ہے تو یہ لوگ کہیں گے کہ جائیداد متنازع ہے، ہم اس کا سروے کرائیں گے۔ سروے بی جے پی سی ایم کریں گے اور آپ جانتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ ہمارے بھارت میں ایسی بہت سی درگاہیں ہیں جہاں بی جے پی آر ایس ایس کا دعویٰ ہے کہ وہ درگاہیں اور مسجدیں نہیں ہیں، اس لیے ایگزیکٹو عدلیہ کی طاقت چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب پارلیمنٹ سیشن میں ہے تو سینٹرل گورنمنٹ جو ہے پارلیمنٹری سپریمیسی اور پریویلیجز کے خلاف یہ کام کرتے ہوئے میڈیا کو انفارم کر رہی ہے اور پارلیمنٹ کو انفارم نہیں کر رہی ہے۔ پارلیمنٹ جب چل رہا ہے تو سرکار کا کام ہے کہ امیڈیٹلی آپ پارلیمنٹ کو انفارم کرتے بجائے اس سے کہ آپ نے میڈیا کو لیک کیا۔ اب جو میڈیا نے رپورٹ کیا اس کی بنیاد پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو پرپوز امینڈمنٹس ہے میڈیا میں جو لکھا گیا ہے وہ اس بات کو بتاتا ہے کہ مودی حکومت وقف بورڈ کی اکانومی کو چھیننا چاہتی ہے اور وہ انٹرفیئر کرنا چاہتی ہے واقف کے منشے کے خلاف کہ کس طرح سے اس وقف کی پراپرٹی کو چلایا جائے اور یہ خود فریڈم آف ریلیجن کے خلاف ہے، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ بی جے پی شروع سے وقف بورڈ اور وقف کی پراپرٹیز کے خلاف رہی ہے اور ان کا ایک ہندوتوا کا ایجنڈا ہے، آر ایس ایس کا ایجنڈا ہے کہ وہ شروع سے وقف پراپرٹیز کو اور وقف بورڈ کو ختم کرنے کی کوششیں کرتی رہی ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اب جو میڈیا کے رپورٹس کے اوپر میں اپنا یہ ری ایکشن دے رہا ہوں کہ ایک بار کسی پراپرٹی کو وقف ڈکلیئر کر دیا گیا تو ہمیشہ وقف رہتا ہے۔ تو وقف ایکٹ جو ہے 54 کا ہے اور 96 کا ہے، جو 96 کے ایکٹ کو 2013 میں امینڈ کیا گیا، وہ سروے کمشنر کو پاور دیتا ہے اور سروے کمشنر کو اپوائنٹ کون کرتی ہے؟ اسٹیٹ گورنمنٹ۔ تو سروے کمشنر وقف پراپرٹی کو آئیڈینٹیفائی کرتا، اس کے بعد لسٹ آف وقف پریپیئر ہوتی ہے سروے کمشنر کی طرف سے اور وہ سروے کمشنر جو اسٹیٹ گورنمنٹ کا اپوائنٹی ہے اس کو اسٹیٹ گورنمنٹ کو بھیجاتا اور اسٹیٹ گورنمنٹ گزٹ نوٹیفکیشن ایشو کرتی ہے۔ تو گزٹ نوٹیفکیشن خود ایک افیشیل ایکٹ ہے اور اگر گزٹ نوٹیفکیشن 1 سال تک چیلنج نہیں ہوتی تو وہ فائنل ہو جاتا ہے، نیچر آف وقف ہو جاتا ہے۔ یہ
इसको ये लोग चेंज करना चाहते हैं, यानी जो पहले से वक्फ हो चुकी है प्रॉपर्टीज, अब दोबारा उनको स्टैब्लिश करना पड़ेगा कि ये वक्फ है, ये इम्पॉसिबिलिटी है। दूसरी बात यह है कि गज़ीट का जो कंक्लूसिव नेचर है उसको आप डाइल्यूट करना चाह रहे हैं। मानिए अब कई लोग वक्फ की प्रॉपर्टीज में इंक्रोचर्स है, इलीगल तरीके से वहां पर है, तो उनको एक मौका मिल जाएगा कि वो वक्फ प्रॉपर्टीज को बोलेंगे कि हमारी प्रॉपर्टी है, वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है। और कोई भी प्रॉपर्टी में ये झगड़े होते कहीं ना कहीं, तो उसको एक इंक्रोचर्स को एक मौका मिल जाएगा। तीसरा न्यूज रिपोर्ट ये बोलता है कि अमेंडमेंट इन एस्टैब्लिशमेंट और कंपोजिशन ऑफ वक्फ बोर्ड, तो ये एक्ट खुद ये बोलता है कि हर स्टेट में एक वक्फ बोर्ड होना चाहिए और बोर्ड रिस्पॉन्सिबल होगा उसके एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट ऑफ वक्फ प्रॉपर्टीज के लिए। अब अगर आप अमेंडमेंट करेंगे एस्टैब्लिशमेंट एंड कंपोजिशन ऑफ वक्फ बोर्ड में, तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव क्यास होगा, लॉस ऑफ ऑटोनॉमी वक्फ बोर्ड का होगा, और ये गवर्नमेंट का जो कंट्रोल है वक्फ बोर्ड के ऊपर, गवर्नमेंट का कंट्रोल बढ़ेगा तो वक्फ के इंडिपेंडेंस पे बहुत बड़ा असर पड़ेगा। चौथी बात इसमें यह है कि वक्फ ट्रिब्यूनल्स है, अब ये जो मीडिया रिपोर्ट ये बोल रहा है कि गवर्नमेंट इन ट्राइब्यूनल्स को डाइल्यूट करना चाहती है। अब ये ट्राइब्यूनल्स के पावर्स को डाइल्यूट कर देंगे तो फिर ये केसेस का क्या होगा, इनएफेक्टिव इन्फोर्समेंट होगा। पांचवी बात जो मीडिया रिपोर्ट्स के ऊपर मैं बोल रहा हूं आपको, इसमें लिखा गया कि अगर कोई डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी है तो डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी का ये लोग बोलेंगे ये प्रॉपर्टी डिस्प्यूटेड है, इसका सर्वे हम कराएंगे। अगर कोई प्रॉपर्टी डिस्प्यूट है तो उसका फैसला जुडिशरी करती। यहां पर मोदी हुकूमत डिस्प्यूट क्रिएट करेगी, उसका सर्वे कराएंगे। अब सर्वे एग्जीक्यूटिव कराएगा, सीएम कराएगा या बीजेपी पावर बीजेपी कराएगी। अब जाहिर नतीजा क्या निकलेगा आपको मालूम है। तो ये भी एक तरीका है उस डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टीज को डिस्प्यूट बनाना, पहले फिर सर्वे कराना उसका, सर्वे में रिपोर्ट लिख देना कि नहीं ये वक्फ नहीं है। केरला के वायनाड में 29-30 जुलाई के दरमियानी शब शदीद बारिश के बाद होने वाले लैंडस्लाइडिंग में मरने वालों की तादाद 365 तक पहुंच गई है। इनमें 30 बच्चे भी शामिल हैं। हादसे के छठे दिन भी आज इतवार को तलाशी मुहिम जारी रही। 206 अफराद ताहाल लापता बताए गए हैं। केरला के सीएम पी विजयन ने हफ्ते के रोज कहा था कि हुकूमत उन लोगों की बाज़ाबादकारी के लिए एक टाउनशिप बनाएगी जिन्होंने वायनाड लैंडस्लाइडिंग में अपने घर और जमीन खो दी थी। लैंडस्लाइडिंग से मुतासरा इलाके के बाकी मानदा लोगों को यहां आबाद किया जाएगा। राहुल गांधी और कर्नाटक हुकूमत ने लैंडस्लाइडिंग मुतासरीन के लिए 100 मकानात बनाने का भी ऐलान किया है। यहाँ पीटीआई के मुताबिक लैंडस्लाइडिंग के बाद रिलीफ कैंपों में रहने वाले लोगों का कहना है कि उनके घरों में चोरी की वारदातें हो रही हैं। कुछ लोग रात को आकर घरों से कीमती सामान चोरी कर रहे हैं। रिपोर्ट दर्ज करने के बाद अब पुलिस चोरों को पकड़ने के लिए गश्त कर रही है। हिमाचल प्रदेश में भी बादल फटने से तबाही की खबर है। कई लोगों के लापता होने की इत्तला मिल रही है। इनको बचाने के लिए एनडीआरएफ की जानिब से लगातार बचाव ऑपरेशन भी जारी है। रियासत के वजीर आला सखविंदर सिंह सिक्खू, डीजीपी और पीडब्ल्यूडी के वजीर विक्रमादित्य सिंह ने इस सिलसिले में मीडिया को जानकारी दी है। आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन पर उस वक्त एक बड़ा हादसा होने से टल गया जब कोरबा विशाखापट्टनम एक्सप्रेस के 3 डिब्बों में आग भड़क उठी। राहत की बात यह है कि इस वक्त ट्रेन के सभी डिब्बे मुसाफिरों से खाली थे। ट्रेन की बोगियों में आग लगने की इत्तला मिलते ही मुकामी फायर ब्रिगेड दस्ते ने फौरन कार्रवाई करते हुए इसे बुझा भी दिया। ये वाकया सुबह 10 बजे पेश आया। आग लगने की असल वजह का पता लगाया जा रहा है। मुकामी फायर ब्रिगेड अफसरान ने फौरन कार्रवाई की और ट्रेन में आग फैलने से रोके रखा। ऑफिसर ने कहा है कि हम एफआईआर दर्ज कर रहे हैं। आग लगने के पीछे की वजह का पता लगाने के लिए फॉरेंसिक माहिरीन को बुलाया गया है। मध्य प्रदेश के सागर जिले में एक 50 साल पुराने मकान की दीवार गिरने से 9 बच्चे हलाक और 19 दर्जन जख्मी हो गए। हुक्काम ने बताया कि वाकया शाहजहांपुर के
हरदिल मंदिर में पेश आया, जहां तकरीबन 10 बजे शिवलिंग बनाने का मुकाबला जारी था और इतवार की छुट्टी के सबब काफी बच्चे इसमें हिस्सा भी ले रहे थे। जिस जगह बच्चे बैठकर शिवलिंग बना रहे थे, वहीं मंदिर के अहाते के साथ दीवार मुनहदिम हो गई, जिसमें कई बच्चे दब गए। इस वाक़े में 9 बच्चे हलाक और कई जख्मी हुए। 4 बच्चे अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। वज़ीर आला मोहन यादव ने कहा है कि आज सागर जिले के शाहपुर में शदीद बारिश की वजह से एक खस्ताहाल मकान की दीवार गिरने से 9 मासूम बच्चों की मौत हो गई। जिले इंतजामिया को हिदायत दी गई है कि जख्मी बच्चों को मुनासिब इलाज फराहम किया जाए। चंडीगढ़ के शिवालक गार्डन मनी मुआजरा में 24 घंटे वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट के इफ्तिताह के मौके पर अपने खिताब में मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने इंडिया ब्लॉक पर तनकीद की। इन्होंने कहा कि उन्हें अगली मियाद के लिए भी अपोजिशन में काम करने के लिए सीखने का इन्होंने मशवरा दिया। इन्होंने कहा कि मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अपोजिशन को जो करना है वो करने दें। 2029 में एनडीए फिर आएगी और नरेंद्र मोदी ही पीएम बनेंगे। मैं आपको विश्वास दिलाकर जाता हूं, ये विपक्ष को जो चैं करनी है करने दीजिए, आप चिंता मत करिए। 29 में भी एनडीए ही आएगा, मोदी जी। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। हिजबुल्लाह ने इसराइल पर रॉकेटों की बारिश कर दी। हमला फलस्तीनी शहरियों को निशाना बनाने का जवाब है, हिजबुल्लाह का रद्द-ए-अमल। वस्ती इसराइल में एक फलस्तीन के हमले में 2 इसराइली हलाक, 2 जख्मी। हमलावर को इसराइली पुलिस ने गोली मारकर शहीद कर दिया। पाकिस्तान के चित्राल में सैलाब से आम जिंदगी मुतासिर, 24 अफराद हलाक, 12 बच्चे शामिल। बांग्लादेश में फौज और एहतजाजियों में एक बार फिर झड़पें, 7 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। कम होंगे वक्फ बोर्ड के इख्तियारात, मोदी हुकूमत बड़ी तरामीम की तैयारी में। सोमवार को पार्लियामेंट में पेश हो सकता है वक्फ तरमीमी बिल। मोदी हुकूमत वक्फ बोर्ड की खुद मुख्तारी छीनना चाहती है और इसमें करना चाहती है मदाखलत। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी बीजेपी और आरएसएस पर हुए शदीद बरहम। वायनाड में लैंडस्लाइडिंग से तबाह मकानों में चोरी की वारदातें, अब तक 365 अमवात, 206 लापता। केरला के सीएम ने कहा बहाली के लिए टाउनशिप बनाएंगे। और मध्य प्रदेश में बड़ा हादसा, मंदिर के अहाते में 50 साल पुरानी दीवार मुनहदिम, 9 बच्चों की दर्दनाक मौत। इसी के साथ दुनिया भर से इख्तिताम को पहुंची। दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।